ब्रिगेडियर रिटायर्ड असद मुनीर, हम सब उन्हें जानते थे एक दिफाई तज्जिया कार के तौर पर, एक अच्छे इंसान के तौर पर। पाक फ़ौज के अंदर भी जब उनका जो रिकॉर्ड था वो बहुत मिसाली रहा, और उसके बाद हम बरसों उनके तज्जिए से मुस्तफ़ीद होते रहे, चाहे दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग हो या हमारी हिकमत अमली है उस जंग से निमटने की। आज से 3 बरस पहले असद मुनीर साहब ने ख़ुदकुशी कर ली थी इस्लामाबाद में, और उनके पास एक नोट भी मिला था जिसमें उन्होंने उस वक्त के चीफ़ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब से अपील की थी कि उन्होंने नैब ने एक झूठे मुकदमे में फंसाया, और उसके बाद उन्हें पेशियों पर पेशियां भुगतनी पड़ रही थी जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर सके, क्योंकि उन्होंने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया था। मगर नैब ने ये रेफरेंस जो बनाया वो बहैसियत जब CDA में वो मेंबर स्टेट थे, तो उन्होंने एक अलॉटमेंट की थी डिप्लोमेटिक एनक्लेव में, कोई 60 कनाल जगह की, वहाँ अपार्टमेंट्स बनने थे। बिल्ट एंड ट्रांसफ़र के मॉडल के ऊपर ये अलॉटमेंट की गई, और बाद में अब उनके ख़ुदकुशी के 3 साल बाद अदालत ने वो नैब के रेफरेंस को जो है वो कलअदम करार दे दिया। मगर अब सवाल सब यही पूछ रहे हैं कि ब्रिगेडियर असद मुनीर के ख़ानदान जो है वो इस इंसाफ के, कत्ल के या नैब की ये जो रेफरेंस है वो उसके बारे में जो कुछ हुआ किससे पूछे। I am committing suicide to avoid humiliation, being handcuffed and paraded in front of the media. I request you, Honorable Chief Justice, to take note of NAB officials' conduct so that other government officials are not convicted for crimes they did not commit. और ये भी कहा है कि सिर्फ एक बंदे को हटाकर जितने भी इन्वेस्टिगेटिंग अफसर आए हैं वो इनकॉम्पिटेंट थे, रूड, एरोगेंट और अनट्रेन्ड, कि उनको पता ही नहीं था कि वो किस महकमे को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, और पहले से ही उन्होंने तयन किया हुआ था कि आप तो करप्ट हैं, और ये कोई एक आवाज़ नहीं उठी। तकरीबन जो भी लोग, आप उनको ज़ाती तौर पर अच्छा समझें, आप उनको ज़ाती तौर पर बुरा समझें, हर एक बंदे का यही कहना है। इनफैक्ट हमारे पास कुछ नैब ऑफिसर्स के क्लिप्स भी हैं जिसमें वो लिटरली पाकिस्तानियत का दर्द सुना रहे हैं कि इनको हम गिरफ्तार करने आए हैं और ये करप्ट है और कौम का सर, आप जज नहीं हैं, आप जूरी नहीं हैं, और आप एग्जीक्यूशनर, जलाद तो कहीं से नहीं है। और ऐसी मिसालों की वजह से नैब को हमेशा उसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगता रहा है कि वो विक्टिमाइज़ करती है लोगों को। हमारे साथ मौजूद हैं जी एडवोकेट इमरान शफीक, नैब प्रोसिक्यूटर भी हैं, मगर इस केस में वो जो मेन एक्यूज़ थे उनके वकील भी रहे हैं। वेलकम टू द शो इमरान शफीक। रेफरेंस तो खारिज हो गया, अब क्या उनके जो लोग इसमें नैब ने मुलव्विस जिनको किया वो क्या करें? मतलब ये सवाल अक्सर पूछा जाता है कि जब नैब का रेफरेंस अदालत बाहर फेंक देती है या उसे कलअदम करार दे देती है, तो जो उसमें मुलव्विस होता है वो क्या करे? देखिए, बहुत अनफॉर्चुनेट है ये, लेकिन नैब का जो कानून है उसकी दफ़ा नंबर 36 है, वो ये कहती है कि नैब के अफसरान ने, नैब के किसी भी ऑफिस होल्डर ने अगर कोई इक़दाम गुड फेथ में किया है, नेक नियति पर किया है, तो उसके ख़िलाफ़ किसी अदालत में कोई दावा दायर नहीं हो सकता, कोई प्रोसीडिंग इनिशिएट नहीं हो सकती, उसको इंडेमनिटी हासिल है। तो लेकिन ये इंडेमनिटी जो कानून में दी गई है वो बहरहाल गुड फेथ की बुनियाद पर दी गई है, और अगर अदालत चाहे और किसी केस में इस नतीजे पर पहुँचे तो वो ये कह सकती है पूरे केस के हक़ाइक़ का जायज़ा लेने के बाद कि इस केस में प्रोसिक्यूशन के दौरान नैब अफसरान का गुड फेथ यानी नेक नियति शामिल नहीं थी। बदकिस्मती से बहरहाल इस केस के फ़ैसले में अदालत ने ऐसे कोई रिमार्क्स नहीं दिए। अदालत ने जो लिखा है वो बड़ा एक अहमियत का हामिल है। अदालत ने लिखा कि इस केस में नैब ने कहीं ये इल्ज़ाम ही नहीं लगाया, एलेज ही नहीं किया कि मुल्ज़मान ने किसी किस्म का इस प्रोजेक्ट में कोई इलीगल गेन किया था, ठीक है, कोई फाइनेंशियल गेन किया था, इसकी एलिगेशन ही नहीं है। ये एक बहुत बड़ी ग्राउंड है, क्योंकि नैब के जो सुप्रीम कोर्ट के बहुत से फैसले, अनवर सैफुल्लाह केस में, इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मसूद चिश्ती केस में अभी हेल्ड किया है कि ये जो नैब के केसेस हुआ करते हैं, जब आप करप्शन एंड करप्ट प्रैक्टिसेस का किसी पर इल्ज़ाम लगाते हैं, ये इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल का इल्ज़ाम लगाते हैं, तो आपको साथ ये साबित करना होता है कि उस बंदे ने इलीगल गेन क्या किया है, मटीरियल गेन क्या किया ऑफिस, पब्लिक ऑफिस होल्डर ने।
اچھا سر میری بات تو اب اس کیس میں تو جی سوری ہاں اسی کیس کی طرف ہی آ رہے تھے، فرمائیے. اچھا تو اب اس کیس میں عدالت نے بہرحال واضح طور پر لکھ دیا کہ پورے ریفرنس میں مجھے کہیں بھی یہ نہیں ملا کہ نیب نے کہیں الج بھی کیا ہو فائنینشیل گین کا کسی بھی ملزم کے خلاف، کسی ایک ملزم کے خلاف. تو عمران پہ بلکہ میں تو حیران ہوں کیس کیا بنا ہے. عمران صاحب 3 انویسٹیگیشن 2 انکوائری اور آپ کہہ رہے ہیں کہ الزام ہی نہیں لگایا تھا. تو یہ جو سارا ہراساں کیا گیا، الزام ہی نہیں لگا، اتنا جو ہراساں کیا گیا، ریفرنسز، سمننگ، بدتمیزی چلے بندہ برداشت کر لیتا ہے. اور اچھا یہ جو چیزیں پتہ ہے صرف وہ لوگ برداشت کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے جنہوں نے واقعی کچھ نہیں کیا. جس کو پتہ ہے کہ میں گنہگار ہوں، میں گلٹی ہوں، وہ تو کر ہی لیتا ہے نا. تو سر اتنی انویسٹیگیشنز، 2 انکوائریز، 3 انویسٹیگیشنز اور الزام ہی نہیں لگا. یہ مطلب میں ایز اے لیمن سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا اس کا مطلب ہے کہ کسی پر کچھ بھی کہہ دو اور نہ کہو انفیکٹ ان دس کیس، اور پھر آپ جیسے بھی اس کے ساتھ رویہ رکھنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں اگر آپ نائب آفیشل ہو؟ آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، کہ دکھ کی بات بتاؤں بلکہ، کہ اس کیس میں نیب نے جو اسد منیر صاحب پر الزام لگایا ہے وہ کیا ہے، وہ صرف اتنا سارا ہے کہ جن بورڈ میٹنگز میں، یعنی جس میں بورڈ کا چیئرمین ہوتا ہے، جس میں ممبران ہوتے ہیں سی ڈی اے کے، سی ڈی اے کا ممبر پلاننگ ہوتا ہے، ممبر اسٹیٹ ہوتا ہے، ممبر فائنانس ہوتا ہے، ممبر ایڈمنسٹریشن ہوتا ہے، اس جو ممبران بیٹھتے ہیں وہ پورا بورڈ ہے ایک سی ڈی اے کا. اس نے جو فیصلہ لیا، اسد منیر صاحب پر صرف اتنا سارا الزام ہے کہ جب یہ اس پروجیکٹ کی منظوری دی جا رہی تھی تو انہوں نے اس کو روکا نہیں ہے، وہ بورڈ کے ممبر تھے. یہ الزام ہے جس کی بنیاد پر، یعنی اور وہ اس پورے پروجیکٹ میں کسی قسم کی کرپشن کا تو دور تک تو سوال ہی پیدا نہیں ہوا. وہ تو ثابت ہونا کیا الزام بھی نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں اس بندے پر الزام کیا ہے. اس پر الزام یہ ہے کہ آپ میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے جس میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ یہ پروجیکٹ دینے کا، اور اس کی بنیاد پر آپ نیب کے ملزم ہیں. یعنی اس مسئلے پر بورڈ کے چیئرمین، بورڈ کے باقی لوگوں کے خلاف بھی مقدمات بنائے گئے، سب کے اوپر مقدمات بنا دیے. اس پورے پروسیس میں جتنے لوگ شامل تھے، 12 کے 13 لوگ تھے، وہ سارے کے سارے مجرم بنا دیے گئے. اور بلکہ جس کانٹریکٹر نے کام کیا تھا، محمد حسین ڈی ایس ٹی ایس والے، اس نے کیا ہے، بی او ٹی کا یہ پروجیکٹ ہے، یعنی بلڈ آپریٹ اینڈ ٹرانسفر ٹو سی ڈی اے. یعنی وہ بلڈ بھی اپنے خرچے پر کرے گا، آپریٹ کرے گا، اور اس کے بعد یہ جو بھی کنسٹرکشن ہوگی وہ ساری کی ساری سی ڈی اے کی ملکیت ہو جائے گی. اب یہ والا سارا کیس تھا، اس میں پبلک ایکسپینس کوئی تھا ہی نہیں، یعنی عوام کا پبلک ایکسچیکر کا 1 روپیہ بھی اس میں استعمال نہیں ہوا تھا. اور اس کی بنیاد پر پورا ایک کیس بنایا گیا، اور پھر اتنا بڑا نقصان ہوا، لوگوں کی عزتیں، لوگوں کی زندگیاں، ساری چیزیں آپ نے اس کو دیکھا. میرا خیال ہے یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے، اس پر دیکھا جانا چاہیے